यार डाडी। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मेरी पिछली वीडियो अनकंडीशनल लव, जिसके आखिर में मैंने हज़रत ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद का कलाम यार डाडी इश्क आतिश लाई है। वे यार सानू लग गई बे इख्तियारी, सीने दे विच आ समाई है, पेश किया है। चंद व्यूअर्स ने इस ख्वाहिश का इजहार किया है कि इस पूरे कलाम का तर्जुमा और तशरीह एक अलग वीडियो में करें। व्यूअर्स, ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद का कलाम यार डाडी का उर्दू और अंग्रेज़ी तर्जुमा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शामिल कर रही हूँ, वहाँ से आप इस्तेफ़ादा कर सकते हैं। सबसे पहले आपकी खिदमत में इस कलाम का तर्जुमा पेश करूँगी और आखिर में इसकी तशरीह करने की कोशिश करूँगी। इश्क ते आतिश दूहों बराबर, इश्क और आग दोनों बराबर हैं अते इश्क दा ता वधेरा, लेकिन इश्क की तपिश बहुत ज़्यादा बढ़कर है। आतिश साड़े है कख ते काने, आग खुश्क कांटे और झाड़ जंकार जलाती है अते इश्क साड़े दिल जेहड़ा, मगर इश्क दिल को जलाता है। आतिश पानी नाल बुझेंदी, पानी आग को बुझा देता है अते इश्क दा दारू केड़ा, लेकिन इश्क का इलाज क्या है। ग़ुलाम फ़रीद उथे चाह ना रखी, ग़ुलाम फ़रीद उधर की ख्वाहिश ना रखना, जिथे इश्क लाए दा गेड़ा, जहाँ इश्क जाना पसंद करता हो। यार डाडी इश्क आतिश लाई है, मेरे महबूब, इश्क ने बहुत सख्त तकलीफ़ दे आग लगाई है। वे यार सानू वे दोस्त सानू लग गई बे इख्तियारी, मेरे महबूब, मेरे दोस्त, हमें ये आग खुद ब खुद लग गई है, सीने दे विच ना समाई है, जो कि सीने में समा नहीं रही। हुल हुला के इश्क जो आया, इश्क ने अपनी पूरी कुव्वत के साथ धावा बोला, मोहब्बत डाढ़ा शोर मचाया, मोहब्बत ने बहुत ज़्यादा शोर किया। थां थां नाच नचाई है, इसने हमें जगह जगह नाच नचवाया है। इश्क अवेड़ा बहन ना देंदा, अनोखा इश्क हमें सुकून से बैठने नहीं देता। थी गदागर मस्त करेंदा, ये हमें फ़कीर बनाकर मदहोश कर देता है। घटी घटी चा घुमाई है, ख्वाहिश ने हमें गली गली घुमाया है। यार डाडी इश्क आतिश लाई है। व्यूअर्स, ये था ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद का कलाम और उर्दू तर्जुमा। अब मैं आपकी खिदमत में इसकी तशरीह पेश करने की कोशिश करती हूँ। इस कलाम में ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद ने इश्क को आग से तशबीह दी है। इश्क से मुराद गैर मशरूत मोहब्बत यानी अनकंडीशनल लव है, जो खालिस्तन अल्लाह की देन है। और इसके बारे में अल्लाह ताला ने कुरान पाक में कई जगह पर फरमाया है कि हम जिसे चाहते हैं उसे अपने लिए खालिस कर लेते हैं, यानी चुन लेते हैं। ये चुनी हुई अरवा अल्लाह के वो पसंदीदा बंदे हैं जो इश्क की दौलत से नवाजे जाते हैं और आजमाइशों की भट्टी से गुजारे जाते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि दुनिया की आजमाइशें सबसे ज़्यादा अल्लाह के सबसे नज़दीक तरीन हस्ती के लिए हैं और दर्जा बदर्जा ये आजमाइशें ज़र्फ़ और मुकाम के लिहाज से मुख्तलिफ़ हैं। व्यूअर्स, आग की फ़ितरत ये है कि ये हर चीज़ को जला देती है, ये स्टरलाइजेशन का काम भी करती है। पहले ज़माने में जबकि एंटीबायोटिक और दीगर इलाज नहीं होते थे तो ज़ख्मों को जलाया जाता था। इससे ज़ख्म के चंद टिश्यूज़ जल जाते थे और ज़ख्म स्टरलाइज्ड हो जाता था और आग जरासीम कुछ दवाई का काम करती थी। मौजूदा दौर में वेस्ट मटेरियल को जलाने के लिए ख़ास तौर पे हॉस्पिटल्स वगैरह में स्टरलाइजेशन के लिए औज़ारों और वेस्ट मटेरियल को इंतहाई हाई हीट पर स्टरलाइज किया जाता है।
بالکل اسی طرح انسانی نفس بھی عشق کی آگ سے پاک ہو جاتا ہے۔ ویورز، خواجہ غلام فرید شروع میں فرماتے ہیں کہ عشق اور آتش دونوں برابر ہیں، لیکن عشق آگ سے زیادہ تکلیف دہ چیز ہے، کیونکہ آگ جھاڑ جھنکار کو جلاتی ہے جبکہ عشق دل کو جلاتا ہے۔ دل کے اندر نفس یا ایگو ہوتی ہے۔ جب عشق سے نوازے دل کو آزمائشوں کی بٹی سے گزارا جاتا ہے تو اس کے نفس یا ایگو پہ یہ آزمائشیں سخت گراں گزرتی ہیں، کیونکہ انسان اپنے تکبر اور ایگو کو اپنا سب سے بڑا اثاثہ سمجھتا ہے۔ انسان کی ایگو بری طرح چیختی چلاتی ہے۔ اسٹرلائزیشن کے اس عمل کو اس نے خود ہی اکیلے جھیلنا ہوتا ہے۔ خواجہ غلام فرید فرماتے ہیں کہ کبھی اس طرف کی خواہش نہ کرنا جہاں عشق کا چکر لگتا ہو۔ ایک اور جگہ فرماتے ہیں، یار فرید جے میں کو خبر ہوندی تے میں منڈوں ہیر نہ تھی وہاں۔ ہیر استعارہ ہے انکنڈیشنل لو کا، اور اس کا الٹ کھیڑا ہے جو کہ سراسر نفس ہے۔ ویورز، اس کی بہترین مثال واقعہ کربلا ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے کہ اگر حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ پانی کے لیے دعا فرماتے تو کیا یہ ناممکن چیز تھی؟ لیکن آپ کو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے تا قیامت ایک مثال بنا دیا ہے کہ جب کبھی زندگی میں حق و باطل کی جنگ ہو تو حق کا ساتھ دینا ہے، اور باطل بظاہر سمندر کی جھاگ کی مانند بہت پھولا ہوا اور بڑا نظر آئے، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ یزیدیت ایک استعارہ ہے نفس پرستی اور نفرت کا۔ ویورز، مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ واقعہ بدر کا ذکر کرتے ہوئے اپنی مثنوی میں فرماتے ہیں کہ لوہے کو گرم کرو تو وہ آگ بن جاتا ہے، اور زبان حال سے کہتا ہے کہ میں آگ ہوں۔ اگر یقین نہ آئے تو مجھے ہاتھ لگا کر دیکھو، میں جلا کر نہ رکھ دوں تو کہنا۔ وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ رَمَا، اور آپ نہیں مار رہے تھے لیکن اللہ تعالیٰ مار رہا تھا۔ ویورز، انسان کے دل کی عشق سے جب سونے کی طرح دھلائی ہو جاتی ہے اور وہ کندن بن جاتا ہے تو پھر وہ اللہ کا نائب بن جاتا ہے۔ ویورز، اس موقع پہ حضرت سید بابا بلے شاہ صاحب کا یہ کلام یاد آ رہا ہے۔ کن فیکون جداں آکھیا تا اسا وی کولے آسے، ہکے لا مکان اساڈا، ہکے بت وچ آن پھسیا سے، ہکے ملک سانو سجدے کر دے، ہکے خاک وچ آن رلیا سے۔ بلے شاہ، نفس پلیت نے پلیت کیتا، کوئی مڑ تے پلیت تے نہ سے۔ جب اللہ نے کن فیکون کے الفاظ کہے تھے اس وقت ہم بھی پاس ہی تھے۔ کبھی لا مکان ہمارا ٹھکانہ تھا مگر اب اس پتلے میں مقید ہیں۔ کبھی ہم فرشتوں کے مسجود تھے مگر اب خاک میں ملے ہیں۔ بلے شاہ، اس نفس کے ہاتھوں ہم رسوا ہوئے، ورنہ ازل سے تو ہم ایسے نہ تھے۔ اسی خیال کا اظہار پیر مہر علی شاہ نے ان الفاظ میں فرمایا ہے۔ کن فیکون تکال دی گل ہے، اساں اگے پیر پریت لگائی، تو میں حرف نشان نہ ہا جدوں دتی میم گواہی، اجے بھی سانو او پے دستے بیلے بوٹے کاہی، مہر علی شاہ رل تائیوں بیٹھے جداں سکھ دوہاں نو آہی۔ کن فیکون تو کل کی بات ہے، ہم نے اس سے بہت پہلے پریت لگائی تھی۔ میم نے اس وقت گواہی دی جب تیرا میرا نشان بھی نہ تھا۔ اس وقت کے آثار ہمیں اب بھی نظر آ رہے ہیں۔ اے مہر علی شاہ، دونوں کو ایک دوسرے کی طلب تھی اس لیے مل بیٹھے ہیں۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔